औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की क्राइम स्टोरी में हम तहरीक आज़ादी हिंद 1857 के हीरो मौलाना फ़ज़ल हक़ खैराबादी ने जो अपनी किताब लिखी और उनके साथ जो जुल्म व सितम हुआ और जिस तरह उनको काला पानी किया गया, उस हवाले से मुख्तसर सी गुफ्तगू आपकी खिदमत में पेश कर रहे हैं। दोस्तों, अगर आपको हमारा चैनल पसंद आया है तो आपसे गुजारिश है कि इसको सब्सक्राइब करें ताकि बर वक्त वीडियोज़ आप तक पहुंचती रहें। तो जनाब, आज की जो बात है वो है काला पानी। हिंदुस्तान की जंग आज़ादी की वो कैद खाना जहाँ हर कैदी मौत की ख्वाहिश करता था। दोस्तों, मुहक्किकीन लिखते हैं कि अंग्रेज़ों ने यहाँ अपना परचम लहराने के अलावा कैदियों की बस्ती और नौ आबादियात के लिए 1789 में पहली कोशिश की जो नाकाम हुई। बाद में 1857 का हंगामा बरपा हुआ तो फांसियों, गोलियों और तोप से इनकलाबियों की जानें ले ली गई। उम्र कैद भी दी गई, मगर किसी दूर दराज मकाम पर एक ताज़ीरी बस्ती या कैदियों की कॉलोनी की ज़रूरत भी महसूस की गई कि कैद खाना बनाया जाए दूर दराज के इलाके में, ताकि अंग्रेज़ जो हैं बागियों को बगावत और मज़ाहमत से रोक सकें। इनकी नज़र जज़ायर अंडमान पर गई। ये जज़ायर जो अंडमान कीचड़ से भरे हुए थे, यहाँ मच्छर, ख़तरनाक सांप, बिच्छू, झोंकें और बेशुमार किस्म के जहरीले कीड़े थे और छिपकलियों की भरमार थी। दोस्तों, मुहक्किकीन लिखते हैं कि काला पानी एक ऐसा कैद खाना था जिसके दरो दीवार का भी वजूद न था। अगर चार दीवारी या हदूद की बात कीजिए तो साहिल समंदर था, और अगर फसील की बात कीजिए तब भी ठाठे मारता हुआ नाकाबिले अबूर समंदर ही था। कैदी कैद होने के बावजूद आज़ाद थे, लेकिन फ़रार के सारे रास्ते बंद और फ़ज़ाएँ मसमूम। जब कैदियों का पहला काफ़िला पहुंचा तो खुशामदीद कहने को सिर्फ पथरीली और संगलाख चट्टानें, ज़मीन, घने और बफलक दरख्तों वाले ऐसे जंगल थे जिनसे सूरज की किरणें छिनकर भी ज़मीन बोस नहीं हो सकती। मुहक्किकीन लिखते हैं कि नामुवाफ़िक और ज़हरीली आबो हवा और पानी की ज़बरदस्त किल्लत और दुश्मन कबाइल भी थे। इन दिल्ली के मुहक्किकीन के मुताबिक अंडमान ही को हिंदुस्तान की जंगी आज़ादी की कुर्बान करार दे दिया जाना चाहिए। दोस्तों, फ़रंगियों और उनके मुलाजमीन, मुसाहिबीन और अमले के दीगर अफराद के लिए तो खैमे नस्ब हो गए, लेकिन कैदियों को झुग्गी झोंपड़ियाँ और अस्तबल नुमा आते भी अरसे बाद नसीब हो सके, जहाँ ना कोई फ़र्श था, ना रिहाइश की अशद ज़रूरियात का कोई सामान। झोंपड़ियों का ये हाल था कि बारिश के दौरान अंदर और बाहर यकसा कैफियत हुआ करती। सारा दिन कैदबा मशक्क़त की वजह से ही बेपनाह और नाकाबिले तसव्वुर मेहनत करना, जुल्म व तशद्दुद का शिकार रहना और फिर बदतरीन ग़ज़ा पर कनात करके मुसलसल मौत के लिए ज़िंदा रहना ही कैदियों की किस्मत थी, जिसकी वजह से हर कैदी इस बात की ख्वाहिश रखता था कि उसको मौत मिल जाए। मुमताज़ आलिम दीन और हज़रत अल्लामा फ़ज़ल हक़ खैराबादी की बात करते हैं, जो 1857 की जंग आज़ादी के पेशरो थे। उन्होंने अंग्रेज़ की हुकूमत के ख़िलाफ़ जामे मस्जिद दिल्ली से एक फ़तवा दिया था जहाद का। मौलाना फ़ज़ल हक़ खैराबादी को 4 मार्च 1859 को कत्ल पर उकसाने और बगावत के इल्ज़ाम में बतौर शाही कैदी ता ज़िंदगी कैद, दरियाए शोर, काला पानी और तमाम जायदाद की ज़ब्ती की सज़ा सुनाई गई। ये है जी काला पानी की सज़ा उनको दी गई। मौलाना फ़ज़ल खैराबादी अपनी किताब में अपनी कैद का हवाल लिखते हैं कि हर कोठरी पर छप्पर था जिसमें रंजो मर्ज़ बिफरा हुआ था। हवा बदबूदार और बीमारियों का मखज़न थी। बीमारियाँ बेशुमार, ख़ारिश, शोकुबा यानी कि बदन की खाल फटती थी और छाले निकलने लग जाते थे, ऐसी बीमारी थी।
عام تھی یہ بیماری. بیمار کے علاج، تندرستی، صحت اور کے لیے کوئی صورت نہ تھی. دنیا کی کوئی مصیبت یہاں کی المناک مصیبتوں پر قیاس نہیں کی جا سکتی. جب کوئی ان میں سے مر جاتا تو خاکروب اس کی ٹانگ پکڑ کر کھینچتا ہوا غسل و کفن کے بغیر ان کے کپڑے اتار کر ریگ کے تودے میں دبا دیتا تھا. نہ اس کی قبر کھودی جاتی تھی، نہ نماز جنازہ پڑھی جاتی تھی. یہ قربانیاں دی ہیں اس سب کانٹیننٹ کو آزاد کرانے کے لیے ہمارے مشاہیر نے، جن میں سے ایک مشاہیر جناب مولانا فضل حق خیر آبادی کی کرائم سٹوری بتا رہے ہیں کہ ان کا کرائم کیا تھا کہ وہ اپنے ہی ملک میں فرنگیوں کو للکار رہے تھے کہ یہاں سے نکل جاؤ، اور جو بعد میں ان کو نکلنا پڑا. گھنے جنگل میں، فضل حق خیر آبادی لکھتے ہیں، گھنے جنگل میں زنجیروں میں جکڑے قیدیوں کو جزائر راس، یوراک اور چتھم پر مشقت کا حکم دیا گیا. غیر آباد جزیرے کے جنگلات کی صفائی کی مشقت مولانا فضل حق خیر آبادی اور ان کے ساتھیوں کو کرنا ہوتی تھی. رات میں ان غیر آباد علاقوں میں بھی زنجیروں میں قید کر کے رکھا جاتا تھا. مولانا فضل حق خیر آبادی لکھتے ہیں کہ اپنی آنکھوں سے دوسرے قیدیوں کو بیمار ہوتے ہوئے بھی بیڑیاں پہنے اور زنجیروں سے کھینچے جاتے ہوئے دیکھتا ہوں. ایک سخت، تیز اور غلیظ انسان تکلیفوں پر تکلیفیں پہنچاتا اور بھوکے پیاسوں پر بھی رحم نہیں کھاتا. صبح و شام اس طرح بس ہوتی ہے کہ تمام بدن زخموں سے چھلنی بن جاتا ہے. روح کو تحلیل کر دینے والے درد و تکلیف کے ساتھ زخموں میں اضافہ ہوتا رہتا ہے. وہ وقت دور نہیں جب یہ پھانسیاں مجھے ہلاکت کے قریب پہنچا دیں. یہ مولانا فضل خیر آبادی کے الفاظ ہیں. جناب مولانا فضل خیر آبادی انڈمان میں ہی، یعنی کالا پانی میں ہی انہوں نے وفات پائی اور وہیں دفن ہوئے. جعفر تھانیسری ریاست ہریانہ کے علاقے تھانیسیر سے تھے. پہلے سزائے موت اور پھر کالا پانی کی سزا ہوئی. اپنی کتاب کالا پانی المعروف تواریخ عجائب میں 11 جنوری 1866 کو جزائر انڈمان کے ساحل پر پہنچنے کا منظر وہ بتاتے ہیں. کیا کہتے ہیں جناب؟ وہ دور سے سمندر کے کنارے کالے پتھر ایسے معلوم ہوتے تھے جیسے بھینسوں کے جھنڈ پانی میں پھر رہے ہوں. دوستو، آزادی کتنی مشکل سے ملتی ہے، آزادی حاصل کرنا کتنا مشکل ہے، اور آج سب کانٹیننٹ کے لوگ جو آزاد ہیں اس کے پیچھے کتنی آزادی حاصل کرنے کے لیے قربانیاں دینے کی. جاپان نے انڈمان کے جزیروں پر قبضہ بھی کیا تھا. 1941 میں ایک زبردست زلزلہ آیا تھا، سونامی پیدا ہوا ہوگا. جاپان نے مارچ 1942 میں انڈمان کے جزیروں پر قبضہ کر لیا. سیلولر جیل میں اس کے بعد پکڑے گئے برطانیہ کے مشتبہ ہندوستانی حامی اور بعد میں انڈین انڈیپینڈنس لیگ کے ارکان کو قید کیا گیا. این اقبال سنگھ کا کہنا ہے کہ بہت سے لوگوں کو وہاں تشدد کا نشانہ بنایا گیا اور مار دیا گیا. یہ جناب اسی 1957 میں جنگ آزادی کی 1857 میں جنگ آزادی کی یاد میں انڈیا اور پاکستان میں 100 سالہ تقریبات 1957 میں ہوئیں. اس موقع پر مزاحمتی شاعر ساحل لدھیانوی نے کہا تھا کہ برطانیہ کو جنگ آزادی کے قتل عام پر نہ صحیح لیکن کالے پانی کے مظالم پر برِ صغیر کے لوگوں سے ضرور معافی مانگنی چاہیے. آزادی کتنی مشکل سے ملتی ہے. ہم مولانا فضل حق خیر آبادی اور ان جیسے بہت سے شہداء، بہت سے گمنام شہداء کو سلام پیش کرتے ہیں. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.